डिस्कशन होगा। और हर सेमेस्टर में कितने सब्जेक्ट है तो इस पर भी हम डिस्कशन करेंगे। और इसके साथ साथ हम ये भी डिस्कस करते हैं कि इसमें हमारे पास कितने सेमेस्टर्स है, और इस सब्जेक्ट पर भी हमारा डिस्कशन होगा जो कि इम्पोर्टेंट है इस बीएसएन के प्रोग्राम में। तो व्हाट इज बीएसएन? It is a Bachelor of Science in Nursing. Means it is a medical professions after MBBS and BDS. Bachelor of Science in Nursing. इसी हायर एजुकेशन कमीशन के मुताबिक अगर इसको हम देख ले तो इसमें हमारे पास टोटल नंबर ऑफ क्रेडिट हावर जो है 124 136 है। और इस बीएसएन का जो ड्यूरेशन है ये हमारे पास है 4 इयर्स, यानी ये 4 इयर्स डिग्री है। इसके अलावा इसमें हमारे पास जो सेमेस्टर का जो ड्यूरेशन है, यानी हर सेमेस्टर कितना टाइम होगा, तो हर सेमेस्टर में हमारे पास 16 to 18 वीक्स होगा। इसके अलावा हमारे पास इसमें कितने सेमेस्टर्स है, तो इसमें हमारे पास टोटल सेमेस्टर जो है ये 8 सेमेस्टर्स है। इसके अलावा हमारे पास है कोर्स लोड पर सेमेस्टर, यानी पर सेमेस्टर में जो कोर्स लोड है इसका क्रेडिट हावर किया है, तो एवरेज हमारे पास 15 to 18 क्रेडिट हावर्स है हर सेमेस्टर का। इसके अलावा नंबर ऑफ कोर्सेज पर सेमेस्टर में कोर्सेज कितना होगा, तो 4 to 6, नॉट मोर देन 3 लैब और प्रैक्टिकल कोर्सेज। तो ये हमारे पास HEC यानी हायर एजुकेशन कमीशन ने इस प्रोग्राम को का जो ड्यूरेशन है, इसका जो सेमेस्टर का ड्यूरेशन है, इसका क्रेडिट हावर है, ये इसने दिया है। इसके अलावा हमारे पास स्टैंडर्ड टेम्पलेट फॉर 4 इयर्स बीएस नर्सिंग। इसमें हमारे पास सब्जेक्ट कितने होंगे, कंपलसरी सब्जेक्ट है, और इसके अलावा जनरल कोर्सेज टू बी चूजन फ्रॉम अदर डिपार्टमेंट्स। कंपलसरी रिक्वायरमेंट्स द स्टूडेंट हैज़ नो चॉइस, यानी ये इस तरह के सब्जेक्ट है कि इसमें कोई चॉइस नहीं होगा, ये स्टूडेंट्स लाजमी करेंगे। 9 कोर्सेज है और इसका जो क्रेडिट हावर है वो है 22 क्रेडिट हावर्स। सब्जेक्ट हमारे पास इसमें इंग्लिश 1, इंग्लिश 2, इंग्लिश 3, इंग्लिश 4, इंग्लिश 5, इंग्लिश 6, इंग्लिश 7 एंड इंग्लिश 8, यानी हर सेमेस्टर में हमारे पास एक एक इंग्लिश का पोर्शन होगा। और इसमें बेसिकली हमारे पास किया होगा जिस तरह आपने फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर में 9-10 में जो इंग्लिश पढ़ा था, इससे थोड़ा सा ये मुख्तलिफ है। मीन्स इसमें हमारे पास आप रिसर्च किस तरह करेंगे इसके हवाले से इसमें करिकुलम होगा, और इसके साथ इसमें ग्रामर भी है। ग्रामर के हवाले से ये प्रेजेंटेशन आप किस तरह करेंगे, कम्युनिकेशन आप किस तरह करेंगे एक पेशेंट के साथ, तो ये ऑल एस्पेक्ट्स इस इंग्लिश के अंदर इसने डिस्कस किया है। और ये हमारे पास क्या है, कंपलसरी सब्जेक्ट है। इसके अलावा हमारे पास पाकिस्तान स्टडी है, यानी हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान इसमें हम डिस्कस करेंगे। इसके अलावा इस्लामिक स्टडी है, इथिक्स है, यानी आप पेशेंट के साथ किस तरह इथिकली जो है आप इससे मीटिंग करेंगे। अगर आप एक वार्ड में आपका ड्यूटी है तो आप पेशेंट के साथ आपका रवैया किया है, आपका इथिक्स किया है, आपका अखलाक किया है, तो इसमें इथिक्स में हम इन चीज़ों को डिस्कस करेंगे। मैथमेटिक्स है, mathematics 1 and mathematics 2. Why mathematics is included in the BSN? Because BSN is a medical profession. The answer of that question is that mathematics 1 and mathematics 2 इसलिए इसने इसमें चूज़ किया है कि अगर आप एक मेडिसिन को डाइल्यूट करते हैं कि हमारे पास 5 मिलीग्राम है, ये हमारे पास है 20 मिलीग्राम है, और डॉक्टर ने इस तरह प्रेस्क्राइब किया कि इस पेशेंट को सिर्फ 2 मिलीग्राम की ज़रूरत है, तो आपने इसको किस तरह डाइल्यूट करना है। यानी मैथमेटिक्स 1 और मैथमेटिक्स 2 को इसने इसलिए इसमें जो है ऐड किया है ताकि आप बेहतरीन अंदाज में मेडिकल यानी वार्ड के अंदर मेडिसिन का डोजेज प्रॉपर अमाउंट में करें। यानी मेडिसिन के डोजेज के लिए मैथमेटिक्स 1 और मैथमेटिक्स 2 इसने इसमें जो है इंक्लूड किया है। इसके अलावा हमारे पास है इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर इसलिए इसने इसमें चूज़ किया है कि आप वार्ड में कंप्यूटराइज सिस्टम होगा, डिजिटल सिस्टम होगा, आप पेशेंट से डेटा इकट्ठा करेंगे, डेटा कलेक्ट करेंगे और इस कंप्यूटर के अंदर आपने इसको फुट करना है, तो इसलिए कंप्यूटर भी इसने इसमें इंक्लूड किया है।
پھر ہمارے پاس ہے جنرل کورسز ٹو بی چوزن فرام ادر ڈپارٹمنٹ، یہ ہمارے پاس 7 to 8 کورسز ہے، اور اس کا جو ڈیوریشن ہے وہ ہے 21 to 24 کریڈٹ ہاورس۔ سبجیکٹ اس میں کیا ہوگا مائکرو بایولوجی ہوگا۔ واٹ از مائکرو بایولوجی؟ یعنی اس میں ہم مائکرو آرگینزم کو ڈسکس کریں گے، بیکٹیریا، فنجی اینڈ وائرس کو ڈسکس کریں گے۔ اس کے علاوہ اس میں ہمارے پاس ہے اناٹمی اینڈ فیزیالوجی۔ اناٹمی اینڈ فیزیالوجی میں ہم اناٹمی مینس دا انٹرنل ایز ویل ایز دا ایکسٹرنل اسٹرکچر آف دا آرگینزم، اور فیزیالوجی میں ہم فنکشن کو، ہر آرگن کے فنکشن کو ڈسکس کریں گے۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس ہے بایو کیمسٹری۔ بایو کیمسٹری میں ہم بیسیکلی کاربوہائیڈریٹس، پروٹین اور لپڈ کو ڈسکس کریں گے، لیکن اس ہر سبجیکٹ کو ہم ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے نیکسٹ لیکچرز میں۔ پھر ہمارے پاس ہے ایتھکس۔ پیتھو فیزیالوجی ہے۔ پیتھو فیزیالوجی میں ہمارے پاس جو پیتھوجن آ جاتا ہے باڈی کے اندر، تو اس پیتھوجنس کے رزلٹ میں باڈی کے کن کن آرگن میں ایشو آ جاتا ہے، تو اس پر ہمارا ڈسکشن ہوگا۔ نیوٹریشن کو ڈسکس کریں گے اور سائیکالوجی کو بھی ڈسکس کریں گے، یعنی مائنڈز، دا اسٹڈی آف مائنڈ، اس میں ہم مائنڈ کے اسٹڈی کریں گے سائیکالوجی میں۔ پھر ہمارے پاس ہے ڈسپلن اسپیسیفک فاؤنڈیشن کورسز ہے۔ اس میں ہمارے پاس FON1 یعنی فنڈامنٹل آف نرسنگ 1 which is the most important subject in the BSN، فنڈامنٹل آف نرسنگ 2 AHN ایڈلٹ ہیلتھ نرس 1 اینڈ ایڈلٹ ہیلتھ نرس 2۔ اس میں ہمارے پاس کمیونٹی ہیلتھ نرس ہے، ہیلتھ اسسمنٹ ہے، کلچر، ہیلتھ اینڈ سوسائٹی کو بھی ہم ڈسکس کریں گے۔ پھر ہمارے پاس ہے میجر کورسز انکلوڈڈ ریسرچ، پروجیکٹ اور انٹرنشپ۔ اس میں ہمارے پاس ہے بایو اسٹیٹسٹکس، ریسرچ، ایپیڈیمیالوجی، ہر سبجیکٹ کو ہم ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے۔ کریٹیکل کیئر نرسنگ، اور اس کے علاوہ ٹیچنگ لرننگ۔ پھر ہمارے پاس ہے CHN2 یعنی کمیونٹی ہیلتھ نرس 2، اور ہمارے پاس ہے MHN مینٹل ہیلتھ نرس اور پیڈیاٹرک ہے، اور 10 نمبر پر ہمارے پاس ہے فارماکالوجی which is the most important subject۔ فارماکالوجی میں بیسیکلی ہم ڈرگس کو ڈسکس کریں گے۔ پھر ہمارے پاس ہے CHN3 کمیونٹی ہیلتھ نرس 3، نرسنگ سیمینارس ہے، اور سینئر الیکٹیو کلینکل پریکٹس، یہ ہمارے پاس 8 سیمسٹر میں ہوگا۔ سم آف اسٹڈیز پر 4 ایئر BS نرسنگ، یعنی فرسٹ ایئر میں آپ کتنے سبجیکٹ پڑھیں گے؟ تو آپ 13 سبجیکٹ پڑھیں گے۔ فنڈامنٹل آف نرسنگ 1 مائکرو بایولوجی، اناٹمی اینڈ فیزیالوجی 1 بایو کیمسٹری، کمپیوٹر اسکلز انگلش 1، فنڈامنٹل آف نرسنگ 2، اناٹمی اینڈ فیزیالوجی 2، اپلائیڈ نیوٹریشن، کمیونٹی ہیلتھ نرس 1، انگلش 2، اسلامیات اینڈ پاک اسٹڈیز۔ سیکنڈ ایئر میں آپ کن سبجیکٹ کو پڑھیں گے؟ ایڈلٹ ہیلتھ نرس 1 کو پڑھیں گے، پیتھو فیزیالوجی 1 کو پڑھیں گے، ہیلتھ اسسمنٹ 1 کو پڑھیں گے، فارماکالوجی 1، میتھمیٹکس کو پڑھیں گے، انگلش 3، یہ ہمارے پاس انگلش 3 ہے، HN 2، پیتھو فیزیالوجی 2، فارماکالوجی 2، ہیلتھ اسسمنٹ 2، ڈیولپمنٹل سائیکالوجی، انگلش 4 اینڈ نرسنگ ایتھکس۔ ایئر 3 میں آپ پیڈیاٹرک ہیلتھ نرس، کمیونٹی ہیلتھ نرس 2 یعنی CHN 2، ٹیچنگ لرننگ، پرنسپل پریکٹس، انگلش 5، مینٹل ہیلتھ نرسنگ، انٹروڈکشن ٹو بایو اسٹیٹ، بیہیویئر سائیکالوجی آپ پڑھیں گے، ایپیڈیمیالوجی پڑھیں گے، ہیلتھ کلچر، ہیلتھ سوسائٹی پڑھیں گے، اینڈ انگلش 6 پڑھیں گے یعنی اکیڈمک رائٹنگ۔ پھر آپ فورتھ ایئر میں آپ کریٹیکل نرسنگ کیئر پڑھیں گے، انٹروڈکشن ٹو نرسنگ تھیوریز پڑھیں گے، لیڈرشپ، مینجمنٹ ان نرسنگ پڑھیں گے، نرسنگ ریسرچ، انگلش 7 اینڈ کمیونٹی ہیلتھ نرس 3، نرسنگ سیمینارز، سینئر الیکٹیو ان کلینکل نرسنگ پریکٹس اینڈ انگلش 8۔ پھر آپ اس میں ہمارے پاس سیمسٹرز ہے، یعنی فرسٹ ایئر میں 2 سیمسٹر ہوگا، اور ایک سیمسٹر میں یعنی نمبر 1 جو سیمسٹر ہے اس میں آپ کورس ٹائٹل کتنے ہیں؟ 6۔ فنڈامنٹل آف نرسنگ 1 آپ پڑھیں گے، مائکرو بایولوجی پڑھیں گے، اناٹمی اینڈ فیزیالوجی پڑھیں گے، بایو کیمسٹری پڑھیں گے، انگلش 1 اور کمپیوٹر اسکلس پڑھیں گے۔ اس کا کریڈٹ ہاور کیا ہے 16، یعنی جس سبجیکٹ کا کریڈٹ ہاور زیادہ ہوگا تو اس سے GPA بھی زیادہ بنتا ہے، یعنی فنڈامنٹل آف نرسنگ جو ہے اس کا جو کریڈٹ ہاور ہے وہ 4 ہے، تو اس کے لیے آپ نے زیادہ محنت کرنا ہے، زیادہ اسٹرگل کرنا ہے کہ آپ کا GPA اس میں بہترین آ جائے۔ اگر آپ کا مارکس اس میں بہترین آ جاتا ہے تو آپ کا GPA جو ہے یہ بہترین آ جاتا ہے، لیکن اگر آپ کا مارکس اس میں کم آ جاتا ہے اور یہ جو دوسرے سبجیکٹ ہے اس میں آپ کا مارکس زیادہ بھی آ جاتا ہے
तो आपका GPA पर इफेक्ट होगा। सेमेस्टर 2 में हम फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग 2, एनाटमी एंड फिजियोलॉजी 2, कम्युनिटी हेल्थ नर्स 1, अप्लाइड न्यूट्रिशन इंग्लिश 2, इस्लामियात एंड पाक स्टडी। इसका जो क्रेडिट हावर है वो 17 हावर्स इसका क्रेडिट हावर्स है। इसमें फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग 2 इसका क्रेडिट हावर ज़्यादा है। ईयर 2 यानी सेमेस्टर 3 में आप 6 सब्जेक्ट पढ़ेंगे। HN पढ़ेंगे, पैथोफिजियोलॉजी 1 पढ़ेंगे, HA यानी हेल्थ असेसमेंट पढ़ेंगे, फार्माकोलॉजी 1 पढ़ेंगे, मैथमेटिक्स एंड इंग्लिश 3। इसका क्रेडिट हावर भी हमारे पास 17 हार्स है, लेकिन आपने एडेड हेल्थ नर्स के लिए ज़्यादा स्ट्रगल और मेहनत करना है कि आपका मार्क्स इसमें बेहतरीन आ जाए। ईयर 2 में हमारे पास सेमेस्टर 4 होगा और इसमें भी 6 सब्जेक्ट है इस तरह के, जिस तरह ईयर 3 में है। ईयर 3 यानी सेमेस्टर 5 से फिर न्यू सब्जेक्ट स्टार्ट होता है। फीचिन यानी पीडियाट्रिक हेल्थ नर्स होगा, कम्युनिटी हेल्थ नर्स, टीचिंग लर्निंग प्रैक्टिस RTLP एंड इंग्लिश 5। इसका क्रेडिट हावर हमारे पास 18 हार्स। फिर हमारे पास सेमेस्टर 6 में इमेजिन पढ़ेंगे, इंट्रोडक्शन टू बायोस्टेट पढ़ेंगे, बिहेवियर साइकोलॉजी पढ़ेंगे, एपिडेमियोलॉजी पढ़ेंगे, इंग्लिश 6 एंड कल्चर हेल्थ एंड सोसाइटी। फिर हमारे पास सेमेस्टर 7 में क्रिटिकल केयर नर्स, इंट्रोडक्शन टू नर्सिंग थ्योरी, लीडरशिप एंड मैनेजमेंट इन नर्सिंग, नर्सिंग रिसर्च एंड इंग्लिश 7। लास्ट सेमेस्टर यानी 8 सेमेस्टर में आपने कम्युनिटी हेल्थ नर्स को पढ़ना है, नर्सिंग सेमिनार्स करना है, रोल ट्रांजिशन करना है, और आपने इस सेमेस्टर में रिसर्च भी करना है कि आपने इन 4 इयर्स में कोई ऐसे स्किल्स पर आपने महारत का हासिल करना है। आपने हार्ट पर रिसर्च करना है, लंग्स पर करना है यानी डायबिटीज़ मेलाइटस पर करना है, इस तरह के MI पर यानी मायोकार्डियल इन्फेक्शन पर आपने रिसर्च करना है। इसके अलावा आपने बहुत से डिजीज़ पर आपने रिसर्च करना है कि एक सोसाइटी, एक कम्युनिटी में किस तरह के डिजीज़ किस तरह आ जाता है, इसका साइन और सिम्टम्स आप कलेक्ट करेंगे पेशेंट से, और इसके ट्रीटमेंट के लिए आपने ख़ुद जो है कदम बढ़ाना है कि आपने 4 इयर्स में जो कोर्स कवर किया है इसका ट्रीटमेंट आपने ख़ुद जो है निकालना है। तो ये हमारे पास बीसिन था, ये बीसिन हमारे पास किया है और इसके सब्जेक्ट को हमने डिस्कस किया। नेक्स्ट लेक्चर में हम ये डिस्कस करेंगे